अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। एक तरफ तहरीक इंसाफ कोशिश कर रही है कि नून लीग को तकसीम किया जाए, फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया जाए। इस हवाले से कुछ मुलाकातें भी हुई हैं और आज दावे किए जा रहे हैं। जियो न्यूज़ के ज़राए के मुताबिक नून लीग के अरकान सूबाई असम्बली को साथ मिलाने के लिए हुकूमती सरगर्मियाँ तेज़ हो गई हैं। दो मुख्तलिफ इशाइयों में नून लीग और तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने शिरकत की है और इस हवाले से तहरीक इंसाफ के रहनुमा यूनुस अंसारी ने दावा किया है कि नून लीग के 35 से 40 अरकान तहरीक इंसाफ के साथ हैं। नून लीग का फॉरवर्ड ब्लॉक बहुत जल्द सामने आएगा, ये उनकी तरफ से दावा किया गया है। 2 जुलाई को मुस्लिम लीग नून के 6 और पीपल्स पार्टी के 1 रुकने पंजाब असेंबली ने उस्मान बुज़दार से मुलाकात की थी। इससे पहले 10 मार्च को भी इन्हीं अरकान ने वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात की थी और गुज़िश्ता साल जून में नून लीग के 17 अरकान ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की थी। तो नून लीग ने दावा किया फिर कि कहाँ है वो नून लीग की टूट फूट और नाराज़ अरकान जिसका तहरीक इंसाफ दावा करती थी, उनमें इजाफा क्यों नहीं हो रहा, नून लीग क्यों नहीं टूट रही। और अब तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि नून लीग से फॉरवर्ड ब्लॉक बनने वाला है। एक ऐसे वक्त में जब -1 की बातें हो रही थी हुकूमत के बारे में, अब हुकूमत नून लीग में फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें कर रही है। दूसरी तरफ एक नई मुस्लिम लीग के क़याम की बात हो रही है जिसमें तमाम मुस्लिम लीग के धरने हों। मुस्लिम लीग और सियासी हालात पर आज हामिद मीर साहब का एक कॉलम शाया हुआ है जिसमें उन्होंने लिखा कि इस वक्त पाकिस्तान में 3 बड़ी जमातें हैं, तहरीक इंसाफ, नून लीग और पीपल्स पार्टी। तहरीक इंसाफ में कुछ लोग अपने आप को पाकिस्तान के लिए नागुज़ीर समझने लगे हैं। 2 साल की मायूस कुन कारकर्दगी के बावजूद अपोजिशन जमातें तहरीक इंसाफ को टफ टाइम देने में नाकाम हैं। हामिद मीर ने अपने कॉलम में मजीद लिखा कि सूरत हाल में कुछ पुराने मुस्लिम लीगियों ने इस तजवीज़ पर गौर शुरू कर दिया है कि क्यों ना नून लीग, काफ लीग और मुस्लिम लीग फंक्शनल और दीगर छोटे ग्रुपों को मुत्तहिद करके एक नई मुस्लिम लीग बनाई जाए। पार्टी को शख्सियात के ताबे नहीं बनाया जाए बल्कि शख्सियात को पार्टी के ताबे बनाया जाए। तो कुछ बड़े लोगों की यह गलतफहमी बड़ी जल्दी दूर हो जाएगी जो समझने लगे हैं कि मेरा कोई मुतबादिल नहीं। नई मुस्लिम लीग बनाने पर गौर की बात हो रही है जो कि इस कॉलम में की गई मुस्लिम लीग की एक तारीख है। ये माजी में किंग्स पार्टी रही है जो किसी ना किसी सूरत में इक़्तिदार का हिस्सा रही है। किसी ने इसे इक़्तिदार तक पहुँचाने का ज़रिया बनाया, पहुँचने का ज़रिया बनाया और कभी किसी ने अपने इक़्तिदार को कायम रखने के लिए इस जमात को इस्तेमाल किया। बार बार के मार्शल लॉ में ये जमात इस्तेमाल हुई है और इस जमात के ग्रुप्स बनाए गए। पाकिस्तान बनने और कायदे आज़म के इंतकाल के बाद मुस्लिम लीग टूट फूट का शिकार होती रही। 1970 तक मुस्लिम लीग के कई ग्रुप्स बने। 1973 में मुस्लिम लीग के धड़ों को मुत्तहिद करने की कोशिश हुई। मुस्लिम लीग काउंसिल और मुस्लिम लीग कन्वेंशन को मिलाकर मुस्लिम लीग फंक्शनल बनाई गई। इसकी सरबराही पीर पगारा को मिली। फिर जब 1977 में जनरल ज़ियाउल हक ने मुंतखब हुकूमत का तख्ता उल्टा, इक़्तिदार पर ताकत के ज़ोर पर कब्जा कर लिया, तो फंक्शनल लीग ने इस इक़दाम की मुकम्मल हिमायत की जिसकी वजह से पार्टी में तकसीम पैदा हुई। 1978 में मुस्लिम लीग कासिम के नाम से एक और ग्रुप बन गया जिसने पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर जनरल ज़िया की आमरीत के खिलाफ जद्दोजहद की। इसके बाद 1985 में जनरल ज़िया की आमरीत में आम इंतख़ाबात हुए तो वही मुस्लिम लीग फंक्शनल जिसने जनरल ज़ियाउल हक की हिमायत की थी उसमें से एक और ग्रुप बनाया गया। मोहम्मद खान जुनेजो मुस्लिम लीग फंक्शनल से अलग हो गए, उन्होंने नई मुस्लिम लीग बना ली जिसने इंतखाबात में कामयाबी हासिल की। मोहम्मद खान जुनेजो वज़ीर आज़म बन गए मगर बाद में खुद जनरल ज़ियाउल हक ने अपने ही लाए हुए वज़ीर आज़म को हटा दिया। जनरल ज़िया के बाद जब 1988 में इंतखाबात हुए तो उसमें मुस्लिम लीग ने पीपल्स पार्टी का मुकाबला करने के लिए राइट विंग की सियासी और मजहबी जमातों पर मुश्तमिल इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बनाया। मगर 1988 में पीपल्स पार्टी कामयाब हो गई मगर यह हुकूमत 2 साल भी मुकम्मल नहीं कर सकी और फिर 1990 में मुस्लिम लीग ने IJI के प्लेटफॉर्म से हिस्सा लिया और नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गए। फिर उसके बाद 1993 में एक बार फिर से मुस्लिम लीग में तकसीम हुई। एक जुनेजो ग्रुप बना, दूसरा नवाज ग्रुप बना। नवाज शरीफ की सरबराही में ग्रुप ने नून लीग के नाम से इंतखाबात में हिस्सा लिया और फिर 1997 में मुस्लिम लीग नून ने इंतखाब में 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली। मगर 12 अक्टूबर 1999 को जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने मुंतखब हुकूमत पर कब्जा कर लिया और फिर अपनी सियासी हिमायत के लिए मुस्लिम लीग से एक ग्रुप बनाया। नवाज शरीफ की काबीना में शामिल अफराद को जमा किया, मुस्लिम लीग के अंदर से एक और ग्रुप खड़ा कर दिया जिसे मुस्लिम लीग कायदे आज़म ग्रुप का नाम दिया गया और फिर 2002 के इंतखाबात हुए जिसमें काफ लीग को, मुस्लिम लीग काफ को 126 नशिस्तें मिली, पीपल्स पार्टी को 81, मुत्तहिदा मजलिस अमल को 63 सीटें मिली जबकि मुस्लिम लीग नून के हिस्से में सिर्फ 19 नशिस्तें आईं। फिर बाद में जनरल मुशर्रफ ने पीपल्स पार्टी को भी तकसीम किया, पीपल्स पार्टी पेट्रियट कायम की गई और उसकी मदद से मुस्लिम लीग काफ की हुकूमत कायम की गई। इस तरीके से एक और किंग्स पार्टी मुस्लिम लीग ही के ज़रिए वजूद में आई।
پرویز مشرف نے پوری کوشش کی کہ ملک کی دو بڑی سیاسی جماعتوں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو سیاست سے باہر رکھا جائے، مگر 2007 میں بے نظیر بھٹو اور پھر نواز شریف وطن واپس آ گئے، جس کے بعد جب 2008 کے انتخابات ہوئے، جنرل مشرف کے صدر ہوتے ہوئے بھی مسلم لیگ قاف صرف 54 نشستیں حاصل کر سکی۔ نون لیگ کو 91 سیٹیں ملی، پیپلز پارٹی نے 124 نشستیں حاصل کر کے مخلوط حکومت بنائی، یعنی جو پیپلز پارٹی 2002 میں 81 نشستیں حاصل کر سکی تھی اس کی حکومت بن گئی، اور مسلم لیگ نون جو 2002 میں صرف 16 نشستیں حاصل کر سکی تھی وہ 2008 میں دوسری سب سے بڑی جماعت بن گئی، اور 2002 کی حکمراں جماعت صرف 54 نشستیں حاصل کر سکی۔ مگر معاملہ یہاں نہیں رکا، 2013 میں جنرل مشرف کی بنائی ہوئی مسلم لیگ قاف کا انتخابات میں تقریباً صفایا ہو گیا۔ مسلم لیگ نون کو 166 نشستیں ملی، جبکہ مسلم لیگ قاف صرف 2 نشستوں پر کامیاب ہوئی، یعنی وہ مسلم لیگ جو کنگز پارٹی رہی اس کے اوپر اب سوال اٹھنے لگے کہ مسلم لیگ تو نواز شریف کے آنے کے بعد اور 1999 کے بعد ایک کنگز پارٹی نہیں رہی ہے۔ جنرل مشرف نے 2 بڑی جماعتوں کو ختم کر کے قاف لیگ بنائی جو ناکام ہو گئی، مگر پھر ان 2 بڑی جماعتوں کے مقابلے میں تحریک انصاف آئی اور اب تحریک انصاف اقتدار میں ہے۔ مسلم لیگ قاف بھی اس کے ساتھ مل گئی ہے، مسلم لیگ فنکشنل بھی اس کے ساتھ ہے۔ 2018 کے انتخابات میں مسلم لیگ نون کو دھچکا لگا، مگر پھر بھی مسلم لیگ نون نے 1,28,00,000 ووٹ لیے اور پنجاب میں سب سے زیادہ نشستیں لینے میں کامیاب ہو گئی، یعنی ہمیشہ کنگز پارٹی لینے والی مسلم لیگ اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار رہنے والی مسلم لیگ نواز شریف کی سربراہی میں اب تک اپنا ووٹ بینک قائم رکھنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ مشرف کے دور میں نہیں ٹوٹی، اس کے بعد بھی قائم رہی ہے، تو کیا اب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے لگی ہے جس فارورڈ بلاک کی بات کی جا رہی ہے تحریک انصاف کی طرف سے، یا پھر ایک نئی مسلم لیگ بننے لگی ہے؟ کیونکہ 2004 سے لے کے اب تک چودھری شجاعت حسین صاحب ہوں یا دوسرے رہنما ہوں، انہوں نے مختلف دھڑے ملانے کی کوششیں ضرور کی مگر وہ کامیاب نہیں ہو سکے، اور اب اس حوالے سے کیا ہو سکتا ہے؟ حامد میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پھر رانا ثناء اللہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حامد میر صاحب بہت شکریہ۔ حامد میر صاحب آپ کے جو کالم کے مندرجات ہیں وہ بھی ہم نے بتایا، آپ نے کافی تاریخی پس منظر بھی دیا ہے۔ اس دفعہ آپ کو لگتا ہے کوئی پیش رفت ہو جائے گی؟ مسلم لیگ کنگز پارٹی رہی ہے مگر نواز شریف کی سربراہی میں جو اب مسلم لیگ نون ہے وہ ایک الگ بیانیہ بیان کرتی ہے، دوسری مسلم لیگیں اس وقت تحریک انصاف کے ساتھ اقتدار میں ہیں، یہ ممکن ہو پائے گا؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ نون لیگ ایک بڑی جماعت ہے، اور یہی میں نے لکھا ہے کہ پاکستان کی جو 3 بڑی جماعتیں ہیں اس میں مسلم لیگ نون ہے، تحریک انصاف ہے اور پیپلز پارٹی ہے، لیکن اس حقیقت میں بھی کوئی شک نہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایک پنجاب کی بڑی جماعت ہے۔ سندھ میں اور خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں اس کے پاس اتنی سیٹیں نہیں ہیں، نہ قومی اسمبلی میں نہ صوبائی اسمبلیوں میں، اور اسی طرح جو پیپلز پارٹی ہے وہ سندھ کی جماعت ہے، اور تحریک انصاف جو ہے اس کی پنجاب میں کچھ سیٹیں ہیں، کافی ہیں، لیکن اس کو خیبر پختونخوا کی جماعت سمجھا جاتا ہے۔ تو یہ جو پچھلے 1.5-2 مہینے ہیں، ان پچھلے 1.5-2 مہینوں میں سندھ اور خیبر پختونخوا کے کچھ مسلم لیگ نون کے ارکان پارلیمنٹ جن کا تعلق سندھ اور خیبر پختونخوا سے ہے، انہوں نے اپنی پارٹی کے اندر یہ گفتگو شروع کی ہے، اور جو سینئر لیڈرز ہیں ان کے ساتھ یہ بات چیت شروع کی ہے کہ پیپلز پارٹی سندھ تک محدود ہو چکی ہے اور تحریک انصاف جو ہے اس کی پاپولیرٹی کا گراف نیچے چلا گیا ہے۔ اس صورتحال میں مسلم لیگ نون کو چاہیے کہ وہ قاف لیگ کے ساتھ اور جو فنکشنل لیگ ہے اور کچھ مسلم لیگ کے چھوٹے گروپس ہیں ان کے ساتھ اتحاد کر کے ایک قومی جماعت بن کے سامنے آئے، کیونکہ اگر یہ اتحاد ہوگا تو فنکشنل لیگ کے ساتھ اتحاد کا مسلم لیگ نون کو فائدہ ہوگا سندھ میں، اور اگر قاف لیگ کے ساتھ اتحاد ہوگا تو اس کا فائدہ ان کو خیبر پختونخوا میں بھی ہو سکتا ہے اور بلوچستان میں بھی ہو سکتا ہے، اور اگر کچھ اور گروپوں کے ساتھ اتحاد ہو جائے تو اس کو پنجاب میں بھی فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو بنیادی طور پہ اس میں یہ بات طے ہے کہ جو ایک نئی یونائٹڈ مسلم لیگ ہوگی اس کے قائد تو نواز شریف ہی ہوں گے، اور جو نواز شریف صاحب چاہیں گے وہی ہوگا اس میں، لیکن وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ پارٹی جو ہے اس کو تھوڑا بوسٹ کیا جائے، اس کو ایک قومی جماعت بنایا جائے، اور وہ جو کچھ لوگ آج کل تحریک انصاف کو کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے علاوہ کسی کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، تو اس کو ایک نئی چوائس بنانا چاہ رہے ہیں کہ ایک اور چوائس بھی ہونی چاہیے۔ تو بنیادی آئیڈیا یہ ہے اس کے پیچھے، لیکن میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 2008 اور 2013 کے درمیان یہ جو 5 سال تھے 6 سال تھے، اس دوران میں کوشش ہوئی تھی کہ قاف لیگ اور نون لیگ کو اکٹھا کیا جائے، اور اس میں میری جو براہ راست اس میں میری جو انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ اس میں چودھری شجاعت حسین اور نواز شریف صاحب کافی حد تک انکلائنڈ تھے کہ سب پارٹیوں کو اکٹھا کیا جائے، لیکن
شہباز شریف اور چودھری پرویز لائی صاحب کے کچھ اس میں تحفظات تھے اور معاملہ آگے نہیں بڑھ سکا. تو بنیادی طور پہ یہ جو تمام بڑے گروپ ہیں اس وقت مسلم لیگ کے, اس میں نون لیگ ہے, کاف لیگ ہے اور فنکشنل لیگ ہے, بنیادی طور پہ تو یہ سارے جو ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے بنے ہیں یا مارشل ادوار کی پیداوار ہیں. جو مسلم لیگ نون ہے, آپ کو یاد ہوگا جب 1988 میں ضیاء الحق نے محمد خان جنیجو کی حکومت برطرف کی تھی تو اس وقت نواز شریف صاحب نے ضیاء الحق کا ساتھ دیا, لہٰذا جنیجو گروپ علیحدہ ہو گیا, نواز شریف گروپ علیحدہ ہو گیا. تو جو مسلم لیگ نون ہے یہ بھی بنی تو اسٹیبلشمنٹ کی چھتری کے نیچے ہے, لیکن بعد میں پھر مسلم لیگ نون جو ہے اس کا ایک کریکٹر تبدیل ہوا اور آج اس کو ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ پارٹی سمجھا جاتا ہے. اور کاف لیگ جو ہے وہ مشرف صاحب کے دور میں بنی تھی, اور فنکشنل لیگ جو ہے وہ مرحوم جو پیر پگارو صاحب تھے انہوں نے کنونشن لیگ اور کونسل لیگ کو اکٹھے کر کے بنائی تھی, اور وہ بھی ایک طویل عرصہ تک جنرل ضیاء الحق کے ساتھ رہے. تو بنیادی طور پہ یہ ساری پارٹیاں جو ہیں ان کی اگر ہسٹری میں جائیں گے تو یہ ساری کی ساری پارٹیاں پرو اسٹیبلشمنٹ پارٹیاں رہی ہیں, لیکن اگر یہ ساری پارٹیاں اب اکٹھی ہوں گی تو ظاہری بات ہے ان کو نواز شریف کی سوچ کے ساتھ جانا پڑے گا, اور نواز شریف کی سوچ جو ہے اس وقت ہے وہ اس کو عرف عام میں کہا جاتا ہے کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ سوچ ہے, لیکن اس پارٹی کے اندر ایک تڑکا شہباز شریف کا بھی ہے جو کہ ایک درمیانی راستے پہ چل رہے ہیں. مگر حامد میر صاحب, اگر کیونکہ تاریخی طور پر یہ جب اکٹھی ہوئی ہیں تو ایک کنگز پارٹی کے طور پر ہوئی ہیں, یا تو مارشل لاؤں کو سپورٹ کرنے کے لیے یا پھر منتخب حکومتوں کے خلاف کیمپین چلانے کے لیے. ظاہر جنرل مشرف نے جب نواز شریف صاحب کا تختہ الٹا اس کے بعد تاریخ بدلتی ہے, اس سے پہلے نواز شریف صاحب کے بارے میں جو آپ بات کر رہے ہیں وہ بالکل درست ہے. مگر جو ووٹ بینک اب نواز شریف صاحب کا اگر قائم بھی آپ کہنا ان کی سربراہی میں سارا ہوگا, تو پہلے کنگز پارٹی مسلم لیگ کہلاتی تھی, اب یہ کہتے ہیں کہ کنگز پارٹی تحریک انصاف ہے, اور اگر متبادل تحریک انصاف کا بننا ہے تو نواز شریف کی سربراہی میں یہ سارے کیسے اکٹھے ہوں گے جو کہ تحریک انصاف کے بھی ساتھ ہیں, اگر متبادل ان کا بننا ہے. بیانیہ نواز شریف کا چلے گا یا شہباز شریف کا چلے گا؟ نواز شریف کا چلے گا تو یہ سب کیسے اکٹھے ہوں گے, شہباز شریف کا چلے گا تو نواز شریف کیسے سربراہی کریں گے؟ دیکھیں اس وقت جو ایک تمام مسلم لیگوں کو اکٹھا کر کے اور ایک نئی یونائٹڈ مسلم لیگ انڈر دی امبریلا آف نواز شریف اینڈ شہباز شریف, یہ ایک آئیڈیا ہے جس پہ مسلم لیگ نون کے اندر گفتگو شروع ہوئی ہے. ابھی اس پہ میں نے کاف لیگ اور فنکشنل لیگ میں سے کچھ لوگوں کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے, لیکن وہ ابھی اس آئیڈیا پہ اتنی بات نہیں کر رہے. یہ آئیڈیا مسلم لیگ نون کے اندر سے جنریٹ ہوا ہے اور وہ اس پہ بات کریں, لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کے متبادل بھی ایک تجویز جو ہے وہ بھی چل رہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ کاف لیگ اور مسلم لیگ نون کا اتحاد قائم کیا جائے, اور اس اتحاد میں پیپلز پارٹی اور دیگر اپوزیشن پارٹیاں بھی شامل ہو جائیں گی, اور اس کے نتیجے میں پنجاب میں بھی تبدیلی آ سکتی ہے اور مرکز میں بھی تبدیلی آ سکتی ہے. اور جب وہ تبدیلی آ جائے اور معاملات میچور ہو جائیں تو اس کے بعد پھر جو بڑی مسلم لیگ کے 3 بڑے گروپ ہیں ان کو اکٹھا کیا جائے. تو یہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے. ظاہری بات ہے, آپ نے بڑا اچھا سوال اٹھایا کہ اگر تحریک انصاف آج ایک کنگز پارٹی ہے تو اس کا متبادل بننا ہے, تو پھر ظاہری بات ہے متبادل بھی ایک کنگز پارٹی ہوگا, تو پھر پالیسی کس کی چلے گی, نواز شریف کی چلے گی یا شہباز شریف کی چلے گی؟ میں سمجھتا ہوں کہ پچھلا جو 1-1.5 سال ہے اس میں جو شہباز شریف صاحب مختلف حالات و واقعات سے گزرے ہیں, اور ان کے جو دوست ہیں جو کہ ان کو اپنی ڈگر پہ چلانا چاہ رہے تھے اور باوجود شہباز شریف صاحب نہیں چل سکے, ان کو بھی بہت سی باتیں سمجھ آ گئی ہیں. تو لگتا مجھے یہی ہے کہ ایک درمیانی راستے پہ چلنا پڑے گا مسلم لیگ نون کو, اور وہ درمیانی راستہ یہ ہوگا کہ نہ تو آپ کو کسی ادارے کے ساتھ محاذرہ کرنی ہے اور نہ ہی آپ کو کسی ادارے سے ڈکٹیشن لینی ہے. آپ کو اگر پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ 1973 کا آئین ہے, 1973 کے آئین کی اصل سپرٹ کے مطابق اس پہ عمل درآمد کریں اور سیاسی اداروں کو مضبوط بنائیں. تو سیاسی ادارے مضبوط ہوں گے, اسی وقت مضبوط ہوں گے جب سیاسی جماعتیں مضبوط ہوں گی. تو اگر آپ سیاسی جماعت کو مضبوط بنائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک درمیانی راستہ ہے, اور جب مضبوط سیاسی جماعت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی ریاستی ادارے کے ساتھ محاذرہ کریں. مضبوط سیاسی جماعت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی پارٹی کے اندر ڈیموکریسی ہونی چاہیے, ایک مینیفیسٹو جو ہے اس پہ آپ کو چلنا چاہیے, کسی شخصیت کا تابع نہیں بننا چاہیے, پارٹی کو کسی شخصیت کا تابع نہیں ہونا چاہیے, شخصیات کو پارٹی کا تابع ہونا چاہیے, تبھی آپ پاکستان کو آگے لے جا سکتے ہیں. اور یہی اصل راستہ ہے جس پہ چلتے ہوئے تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے آپ کو مضبوط کر سکتی ہیں اور پاکستان میں جمہوریت کو بھی مضبوط کر سکتی ہیں. مجھے آخر میں بتا دیں, مسلم لیگ اگر یہ پلان کر رہی ہے, آپ نے کہا نون لیگ کے اندر یہ ہو رہا ہے, تحریک انصاف ایک الگ پلان کر رہی ہے اور فارورڈ بلاک بنانے کی کوشش کر رہی ہے, اور کہہ رہے ہیں کہ اب 30 سے 40 جو نون لیگ کے رہنما ہیں الیکٹڈ آفیشلز وہ ان کے ساتھ ہیں اور فارورڈ بلاک بننے والا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ اب فائنلی تحریک انصاف کامیاب ہو سکتی ہے فارورڈ بلاک بنانے میں؟ دیکھیں اس فارورڈ بلاک کی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ
ख़ास तौर पे पंजाब में वज़ीर आला की तब्दीली के बारे में बड़ी गुफ्तगू हो रही है। और पहले तो जो वज़ीर आला साहब थे उनको इमरान खान साहब के साथ साथ परवेज़ लाई साहब की भी तायद हासिल थी। अब जब से परवेज़ लाई साहब के मरकज़ी हुकूमत के साथ कुछ इख्तलाफात खुल के सामने आए हैं तो उस्मान बुज़दार साहब ने ये कोशिश शुरू कर दी है कि वो ना सिर्फ मुस्लिम लीग नून में से कुछ अपने लिए सपोर्टर्स तलाश करें बल्कि उन्होंने पीपल्स पार्टी में भी कोशिश की है। तो अभी जिन लोगों के नाम मीडिया में आए हैं वो लोग एक या दो दफ़ा नहीं मिले, उस्मान बुज़दार साहब को 8-10 मरतबा मिल चुके हैं। तो ये कमज़ोरी की निशानी है। जब आप देखें कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं इमरान खान साहब और उनके बारे में आम तासुर ये है कि तमाम इदारे उनके साथ हैं और वो सब एक पेज पे हैं, और पंजाब में जो उनका चीफ मिनिस्टर है उसको वसीम अकरम प्लस कहते हैं, और वसीम अकरम प्लस जो है वो अगर पंजाब असम्बली में मुस्लिम लीग नून को तोड़ने की बात कर रहा है और वो उनके MPs को बुला बुला के उनसे मुलाकातें कर रहा है, तो ये मजबूती की निशानी तो नहीं है, ये तो कमज़ोरी की निशानी है। तो जब कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने पे आ जाए और हॉर्स ट्रेडिंग पे उतर आए तो इसका मतलब है कि मामला कुछ गड़बड़ नहीं, बहुत ज़्यादा गड़बड़ है। बहुत शुक्रिया। हामिद मीर साहब हमारे साथ मौजूद थे। राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राना सनाउल्लाह साहब काबीना में शहबाज शरीफ के करीब रहे, पंजाब में बयानिए में नवाज शरीफ के करीब हैं और सदर हैं नून लीग पंजाब के। तो फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है, नून लीग में क्या हो रहा है सब उनसे हम पूछ सकते हैं। राना सनाउल्लाह साहब बहुत शुक्रिया। राना साहब, क्या नून लीग ये सब सोच रही है कि दूसरी मुस्लिम लीगों को मिलाया जाए, एक पार्टी इस तरीके से बनाई जाए, मुतबादिल तहरीक इंसाफ का बने? देखिए, मैंने हामिद मीर साहब की जो है वो गुफ्तगू या उनका एनालिसिस जो है वो सुना है। मैं काफ़ी हद तक उससे इत्तफ़ाक़ करता हूँ, क्योंकि ये हमेशा हर इलेक्शन में बल्कि इवन जब मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार में थी तो उस वक्त भी ये बात सूबा सिंध में, KPK में और बलूचिस्तान में ये बात होती रहती थी कि वहाँ पे जो छोटे ग्रुप्स हैं उनके साथ मुस्लिम लीग मिल के या उनको साथ मिला के जो है वहाँ पे भी एक मौसर कुव्वत जो है वो बन सकती है। और जब मौसर कुव्वत सिंध में बनती है तो यकीनन फिर पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट बनती है, अगर KPK में बनती है तो यकीनन PTI के ख़िलाफ़ बनती है, और अगर बलूचिस्तान में बनती है तो फिर उन फोर्सेस के ख़िलाफ़ बनती है जो फोर्सेस जो है वो इस वक्त BAP के नाम से जो है वो इस वक्त मुत्तहिद हैं। तो ये गुफ्तगू जो है उस वक्त भी होती रही है, आज भी ये गुफ्तगू जो है वो पार्टी के अंदर मौजूद है, लेकिन इसकी कोई अमली शक्ल जो है वो इस वक्त तक सामने नहीं आई। हाँ, ये गुफ्तगू ज़रूर होती है कि हमें सिंध में अगर बेहतर परफॉर्म करना है, अगर बलूचिस्तान में बेहतर परफॉर्म करना है या KPK में करना है, तो हमें वहाँ पे जो छोटे रीजनल ग्रुप्स हैं या वो कुव्वतें जो सूबाई लेवल पे हैं उनके साथ हमें जो है वहाँ पे PMLN अगर शामिल होती है या मियाँ नवाज शरीफ की लीडरशिप जो है वो वहाँ पे उन ग्रुप्स को अवेलेबल होती है, तो उससे बेहतर इंतखाबी रिजल्ट्स जो है वो मुरतब हो सकते हैं। मगर राना साहब, आपकी पार्टी जो है वो एक गवर्नेंस का ऑल्टरनेटिव तो अपने आप के पेश करती है, मगर जो पॉलिटिकल ऑल्टरनेटिव है उसमें एक सवाल उठ रहा है। काफ लीग, फंक्शनल लीग नवाज शरीफ के बयानी के साथ आपके साथ मिल जाएं, मुतबादिल के तौर पर तहरीक इंसाफ को छोड़ दें, ये कैसे होगा? क्या नवाज शरीफ साहब राजी हो गए इस बात पे कि मैं अपने बयानी से पीछे हटता हूँ, आप जो मुस्लिम लीगें हैं उनको इकट्ठा कीजिए और एक मुतबादिल बनाइए? नहीं, देखें, यहाँ पे जो बात अभी हामिद मीर साहब ने की कि किसी भी रियासती अदारे के साथ जो है वो ना तो टकराव होना चाहिए और ना ही जो है वो डिक्टेटरशिप जो है वो लेनी चाहिए। दरअसल मियाँ नवाज शरीफ का नज़रिया भी यही है। अगर कोई ये कहता है कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो रियासती अदारों या रियासत के किसी अदारे से टकराव की जो है वो पॉलिसी पे गामजन रहे हैं या वो इसमें जो है वो यकीन रखते हैं, तो ये बात बिल्कुल गलत है। उन्होंने अपने दौर में भी बहुत सारी जो है वो मिसालें दी जा सकती हैं कि वहाँ पे उन्होंने टकराव को जो है वो अवॉइड किया है और कभी भी जो है वो टकराव की तरफ नहीं गए। लेकिन हाँ, ये बात ज़रूर है कि इस बात के ऊपर मियाँ नवाज शरीफ साहब बड़े दो टोक हैं कि डिक्टेशन भी जो है वो नहीं होनी चाहिए। एक जमहूरी हुकूमत को, एक जमहूरी जो है वो लीडर को जो है वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसे पार्लियामेंट की जो है विल उसके ताबे होना चाहिए, ना कि उसे किसी तरफ से जो है वो डिक्टेशन जो है वो लेनी चाहिए। और मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो है वो टकराव के तो हक में नहीं है, लेकिन टकराव के हक में कोई भी नहीं है। लेकिन जहाँ तक डिक्टेशन का मसला है, ये मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए और एक जमहूरी पाकिस्तान
کیونکہ ایک جمہوری آئینی اور رول آف لا کے تحت چلنے والا پاکستان ہی اس دلدل سے نکل سکتا ہے جس میں وہ پھنس چکا ہے. تو اس کے لیے یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں کہ نہ ڈکٹیشن ہو اور نہ ہی محاذ رائی ہو. مگر یہ جو باتیں کر رہے ہیں یہ پالیسی ہے یا یہ ایک ڈسکشن سے زیادہ بھی ایک کنفیوژن ہے پارٹی کے اندر کہ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ کیونکہ بطور اپوزیشن اس وقت زیادہ جو ووکل اور ایکٹیو ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری نظر آتے ہیں بجائے اس کے کہ شہباز شریف نظر آئیں. نواز شریف صاحب اپنی ہیلتھ کی وجہ سے گئے, ان کی ہیلتھ کی کیا اسٹیٹس ہے نہیں پتا, نہ وہ واپس آ رہے ہیں. مریم نواز خاموش ہیں. تو نون لیگ اصل میں کنفیوژن کا شکار ہے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے, کتنا بیانیے میں آگے بڑھنا ہے, کتنا پیچھے ہٹنا ہے, کیا مسلم لیگوں کو ملانا ہے, اپوزیشن کرنی ہے, تحریک انصاف کو ٹف ٹائم دینا ہے. کیونکہ آپ لوگ کیا ایگزیکٹلی سوچ رہے ہیں وہ نظر نہیں آ رہا. بلاول بھٹو کا نظر آ رہا ہے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں. نہیں دیکھیں, دراصل معاملہ یہ ہے کہ جہاں تک میاں شہباز شریف صاحب کی واپسی ہے تو اس سے یہ کنفیوژن دور ہو جانا چاہیے کہ میاں شہباز شریف جو ہیں وہ کسی مسلط کے تحت جو ہے وہ وہاں پہ گئے تھے اور انہوں نے واپس جو ہے وہ نہیں آنا تھا, جس قسم کا جو ہے وہ پروپیگنڈا ہو رہا تھا. میاں شہباز شریف بالکل جو ہے وہ وقت پہ واپس آئے اور وہ صرف اس وجہ سے واپس آئے, اس وجہ سے ان کو پارٹی نے یا میاں نواز شریف صاحب نے واپس بھیجا کہ اس مرحلے کے اوپر جب کہ یہ کووڈ-19 کا جو ہے وہ سلسلہ تھا تو انہیں جو ہے وہ اپنے لوگوں کے ساتھ, اپنی پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہونا چاہیے اور وہاں پہ جا کے جو ہے وہ اپنی خدمات پیش کرنی چاہیے. انہوں نے آ کے یہاں پہ خدمات پیش کی اور وہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے, کیونکہ یہ ایک قومی تقاضا تھا, وہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کرنے کو تیار تھے. لیکن بہرحال گورنمنٹ کی طرف سے کوئی جو ہے وہ آفر یا ایکسیپٹنس اس بارے میں نہیں ہوئی تو انہوں نے پارٹی کو متحرک کیا, خود وہ متحرک ہوئے اور وہی وجہ ہے کہ ان کے خلاف جو ہے یہ دوبارہ کیس بنایا گیا اور دوبارہ. مگر 35 سے 40 لوگ واقعی فارورڈ بلاک بن رہا ہے. آپ مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر ہیں. نہیں شاہزیب, یہ بالکل ایسے ہی جو ہوتا نا ایسے بے پر کی اڑانا. آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو یونس انصاری صاحب ہیں یہ ہے کون ہے؟ ان کا کوئی حدود اربہ ہے؟ ان کی کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے؟ یہ صرف ایک اشرف علی انصاری جو ہمارے ایم پی اے ہیں, وہاں سے ہمارے ٹکٹ پہ انہوں نے الیکشن لڑا, ان کے یہ بڑے بھائی ہیں. ہم نے ان کو ٹکٹ دیا الیکشن لڑنے کے لیے صوبائی, وہ الیکشن لڑے بھی اور یہ جو ہے وہ ہمارے ہی کینڈیڈیٹ جو اپنا عثمان انصاری صاحب ہیں ان کے خلاف جو ہے یہ وہاں سے این اے کے کینڈیڈیٹ تھے اور یہ بڑی بری طرح سے وہاں سے ہارے. یہ صرف وہی 5-7 لوگ ہیں, کبھی وہ 4 ہو جاتے ہیں, کبھی 7 ہو جاتے ہیں, کبھی 6 ہو جاتے ہیں اور یہ کبھی ان کی خبر دے دیتے ہیں, کبھی ان کی خبر نہیں دیتے. یہ پچھلے 1 سال میں کم از کم 10-11 مرتبہ جو ہے وہ بزدار صاحب کو جو ہے وہ ملے ہیں اور وہی چھوٹے موٹے جو کام ہوتے ہیں کہ جی ایس ایچ او تبدیل کر دیں, تحصیلدار تبدیل کر دیں, پٹواری تبدیل کر دیں, وہ سڑک بنا دیں, وہ فلاں پروجیکٹ دے دیں. اس سے زیادہ جو ہے وہ ان کی اوقات کوئی نہیں ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ بزدار حکومت کو یا عمران خان کی گورنمنٹ کو کیا کوئی عدم اعتماد کی تحریک کا سامنا ہے؟ کیا ہم کو عدم اعتماد کی تحریک کے اوپر کام کر رہے ہیں؟ کیا ہم ان ہاؤس تبدیلی لانے کے لیے کوئی ہماری ایفرٹس ہیں؟ ہم نے تو اب بار بار کہا ہے اور واضح طور پہ کہا ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی کے ہم جو ہے وہ حق میں نہیں ہے, نہ ہم اس کے لیے کوئی کوشش کر رہے ہیں, نہ ہی ہم کو عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ لانے جا رہے ہیں. ہم تو فریش الیکشن کی جو ہے وہ ہماری ڈیمانڈ ہے. اس وقت مسئلہ تو ان کو یہ ہے, ان کو آٹا ڈکیٹی کا مسئلہ ہے, چینی ڈکیٹی ہے, ادویات کی ڈکیٹی ہے, مہنگائی ہے, لوگوں کا 2 وقت کی روٹی کھانا جو ہے وہ مشکل ہو گیا ہے, ہر طرف بحران ہے, کوئی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی. یعنی گورنمنٹ کو نااہلی کا اور نالائکی کا سامنا ہے, تو اس کا حل کیا ان لوگوں سے ہوگا؟ ان کی تعداد 7 ہو یا 10 ہو یا 11 ہو, ان سے کیا فرق پڑے گا؟ بہت شکریہ. رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. مسترد کر رہے ہیں اس بات کو کہ فارورڈ بلاک بنے گا, مگر مسترد نہیں کر رہے اس بات کو کہ مسلم لیگوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. حکومت تنقید کی زد میں ہے کہ کابینہ میں غیر منتخب افراد کی تعداد بڑھ رہی ہے. اب تو کابینہ کے اراکین بھی اعتراض اٹھا رہے ہیں کہ غیر منتخب افراد کی نہ صرف تعداد بڑھ رہی ہے بلکہ ان کا کردار بھی بڑھ رہا ہے. ساتھ ہی یہ تنقید بھی ہو رہی ہے کہ ان غیر منتخب افراد کے اثاثے بھی اب تک ظاہر نہیں کیے گئے. اور آج لاہور ہائی کورٹ میں بھی پیٹرول کی قلت کے خلاف درخواستوں پر سماعت کے دوران غیر منتخب افراد کے حوالے سے ریمارک سامنے آئے. دوران سماعت چیف جسٹس محمد قاسم خان نے وزارت پیٹرولیم کے معاملے خصوصی کی کارکردگی پر سوال اٹھائے اور ریمارکس دیے کہ یوں لگتا ہے کہ وزارت پیٹرولیم معاملے خصوصی چلا رہے ہیں اور بحران کے ذمہ دار بھی وہی ہیں.
दौरान समाअत पेट्रोल बहरान पर वजीर आजम की सरबराही में काबीना इजलास के मिनट्स पेश किए गए, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि लगता है जिसने मीटिंग मिनट्स बनाए उसने वजीर आजम को खुश करने के लिए बनाए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि इल्ज़ाम लगता है हुकूमत गैर मुंतखब लोग चला रहे हैं, जो मुंतखब होता है उसे अवाम में जाना पड़ता है, वजीर भी हो तो अवाम का सामना करना पड़ता है, गैर मुंतखब लोग तो अपना बैग उठाते हैं और अपने दफ्तरों को चले जाते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि मुंतखब और गैर मुंतखब अफराद में यही फ़र्क है। स्पेशल असिस्टेंट ने ये नहीं बताया कि पेट्रोल की सप्लाई कम है, वो कहते हैं लोगों ने ज़्यादा पेट्रोल ख़रीदा जिसकी वजह से पेट्रोल का बहरान पैदा हुआ। मीटिंग मिनट से लगता है वजारत पेट्रोलियम की जिम्मेदारी बनती है और वजारत पेट्रोलियम कहती है कि सारी जिम्मेदारी ओगरा की है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि या तो वजारत पेट्रोलियम या ओगरा ने ठीक काम नहीं किया, क्या ये दोनों ने ही काम नहीं किया? यूँ लगता है मुआवने खुसूसी वजारत चला रहे हैं और बहरान के भी वही जिम्मेदार हैं। जिसके बाद अदालत ने कार्रवाई मुकम्मल होने पर समाअत 6 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी। आज लाहौर हाई कोर्ट ने गैर मुंतखब अराकीन के हवाले से तनकीद की। इस बात पर तनकीद अपोजिशन भी करती रही है, वही बात अपोजिशन कहती रही है और वही बात खुद हुकूमती अराकीन भी कह रहे हैं और ख़ुद हुकूमती अराकीन इस वक्त जो मुंतखब गुज़रा हैं वो इस पर सवाल उठा रहे हैं। इंतख़ाबात से पहले वज़ीर आज़म इमरान खान की एक वाज़ेह पोजीशन थी, उस पर भी सवाल उठ रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान हुकूमत में आने से पहले सियासी क़यादत, काबीना और अराकीन पार्लियामेंट के असासों को ज़ाहिर करना लाजमी करार देते रहे और कहते रहे कि जब वो हुकूमत में आएंगे ऐसा ही करेंगे। The leadership, and I'm talking about the cabinet, the members of parliament, the leadership must declare their assets and it should be put on the website. Tehreek-e-Insaf is the only party, all the central leadership have declared their assets, their taxes, and they put it on the website. हुकूमत में आने के बाद अब सिर्फ अपोजिशन ही नहीं बल्कि उनके साथ साथ काबीना के अराकीन भी एतराज़ उठा रहे हैं कि गैर मुंतखब अफराद के असासों की तफसीलात सामने आनी चाहिए। उनमें वफाकी वज़ीर ग़ुलाम सरवर खान भी शामिल हैं। उन्होंने 19 मई को आदिल शाहज़ेब से बात करते हुए ये बात कही थी और कहा था कि काबीना में ऐसे लोग हैं जिन्हें मैं तक नहीं जानता, उनके असासे ज़ाहिर किए जाए। तमाम जो मुआवने खुसूसी हैं उन्हें भी अपने एसेट्स डिक्लेयर करने चाहिए। ये ग्रे एरिया है हमारा। इस बात पे उंगली उठती है हम पे, हमारी कैबिनेट पे उंगलियां उठती हैं कि इसमें ऐसे लोग भी बैठे हैं जिनकी ड्यूल नेशनलिटी है। लोग हमसे भी बात पूछते हैं और बैसियत एक पार्लियामेंटेरियन और एक फेडरल कैबिनेट में बैठे हुए, मेरी कैबिनेट में ऐसे लोग बैठे हैं जिन्हें मैं नहीं जानता, जिनके वेयर अबाउट्स मुझे नहीं पता, जिनके वेयर अबाउट्स आपको नहीं पता, जिनके वेयर अबाउट्स किसी पाकिस्तानी को नहीं पता और वो कैबिनेट में बैठा है। ऐसे लोगों को अपनी थोड़ी सी वजाहत भी करनी चाहिए, अपना बैकग्राउंड भी बताना चाहिए, अपने एसेट्स भी डिक्लेयर करने चाहिए, अपना सोर्स ऑफ इनकम भी बताना चाहिए। हमने देखा है, पास्ट में भी देखा है कि लोग आए बैग उठा के वापस चले गए। हम लोगों को तो फिर लोगों के पास जाना होता है। हम अकाउंटेबल भी हैं, हम आंसरेबल भी हैं, हमारी अकाउंटेबिलिटी लोग भी करते हैं, हमारी अकाउंटेबिलिटी अदारे भी करते हैं। इस बात का जवाब अवाम भी अगर मुझसे चाहे तो मैं नहीं दे सकता कि ये लोग हैं कौन, इनका बैकग्राउंड क्या है और कहाँ से ये आए हैं और किन वजूहात की बुनियाद पे आए हैं। फिर वज़ीर आज़म इमरान खान ने 21 मई को काबीना के इजलास में अपने मुआवनीन खुसूसी को असासे ज़ाहिर करने की हिदायत की, जिसके बाद वज़ीर इत्तला शिबली फराज ने अपनी 28 मई की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में भी कहा था कि वज़ीर आज़म मुआवनीन खुसूसी को 15 दिनों में असासे ज़ाहिर करने की हिदायत कर चुके हैं। जो मुआवनीन खुसूसी हैं उनके बारे में प्राइम मिनिस्टर साहब ने कैबिनेट में मीटिंग में ही इस बात का किया था कि अगले 15 रोज़ में ये अपने असासे डिक्लेयर कर दें। वज़ीर आज़म ने कह दिया इसका मतलब 5 जून तक ये असासे ज़ाहिर हो जाने चाहिए थे, मगर ज़ाहिर नहीं हुए। इस हवाले से 14 जुलाई को वफाकी वज़ीर इत्तला शिबली फराज ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि हमारे मुआवनीन खुसूसी के जो असासे हैं वो वेबसाइट पर मौजूद हैं और उनमें अगर कोई कमी बेशी नज़र आए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। उन्होंने साथियों से कहा हमारे मुआवनीन खुसूसी हैं, उनकी बिल्कुल एसेट्स लाइबिलिटीज़ सब वेबसाइट पे मौजूद हैं, आपको चेक करना चाहिए और अगर आपको कोई उसमें कमी बेशी नज़र आए तो आप मुझसे अगली किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछ सकते हैं। शिबली फराज के इस बयान को 3 दिन हो गए हैं। हमने गैर मुंतखब अफराद के असासों की तफसीलात वज़ीर आज़म हाउस की वेबसाइट पर तलाश की, कैबिनेट डिवीज़न की वेबसाइट पर तलाश की, मगर हमें ये तफसीलात नहीं मिली। मतलूबा वेबसाइट से मुताल्लिक हमने शिबली फराज साहिब से भी मालूमात मांगी मगर उनकी तरफ से 3 दिन से कोई जवाब नहीं आया। गुज़िश्ता रोज़ फिर वज़ीर मुमलिकत बराए पार्लिमानी उमूर अली मोहम्मद खान ने अरशद शरीफ साहब के पूछने पर बताया कि उन्होंने कैबिनेट सेक्रेटरी से इस हवाले से पूछा तो कैबिनेट सेक्रेटरी ने उन्हें बताया
कि उनके पास मालूमात आ गई हैं, जैसे ही वज़ीर आज़म हाउस से डायरेक्शन आ जाएगी तो फिर वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा। तो कैबिनेट सेक्रेटरी साहब से मैंने आज पूछा है और कैबिनेट सेक्रेटरी साहब ने मुझे इन्फॉर्म किया है कि पास तमाम की इंफॉर्मेशन आ गई है और जल्दी जैसे ही प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से उनको उसका एक डायरेक्शन आ जाएगी तो उसको एक वेबसाइट पर भी डाल देंगे। तमाम इंफॉर्मेशन जो एडवाइजर्स हैं या SAPMs हैं उनको आ गई है। वज़ीर आज़म की हिदायत को 2 माह होने वाले हैं। शिबली फराज साहब की दावे को 3 दिन होने वाले हैं। अली मोहम्मद खान साहब के बयान को 24 घंटे हो गए हैं। तफसीलात अभी तक सामने नहीं आई हैं। प्रोग्राम में बड़ी शामिल करो। दुनिया में कोरोना वायरस से मुताल्लिक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की टीम की तैयार करदा वैक्सीन को एक गेम चेंजर के तौर पर देखा जा रहा है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की टीम और बरतानवी फार्मास्यूटिकल कंपनी के इश्तराक से इस वैक्सीन पर रवां साल के आगाज में काम शुरू हुआ और अभी अपने फेज 3 में दाखिल हो चुकी है, यानी फाइनल स्टेज में, जिसमें मुख्तलिफ ममालिक के हजारों अफराद पर इस वैक्सीन का ट्रायल किया जाएगा। इस टीम की सरबराही करने वाली सारा नामी खातून साइंसदान ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि ये वैक्सीन मुतासरा लोगों को वायरस से बचाने के लिए 80% करामत साबित हो सकती है और उम्मीद की जा रही है कि इसी साल के आखिर में ये वैक्सीन मार्केट में दस्तयाब हो सकेगी और ये दस्तयाबी 2 अरब के करीब डोजेस के साथ हो सकती है। 2 अरब वैक्सीन, ये बहुत बड़ी और मस्बत पेशरफ्त है। एक ऐसी सूरत हाल में जहां दुनिया भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 1 करोड़ 33 लाख से ज्यादा हो चुकी है, 5,79,000 से ज्यादा लोग हलाक हो चुके हैं और 74 लाख से ज्यादा लोग सेहतियाब भी हुए हैं। आलमी सतह पर कोरोना से सेहतियाब होने की शरह 55% से ज्यादा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने के साथ साथ सेहतियाब होने वालों की तादाद बढ़ती जा रही है। पाकिस्तान में कोरोना के 2,57,000 से ज्यादा मरीजों में से 1,78,000 से ज्यादा लोग सेहतियाब हो चुके हैं, यानी 69% से ज्यादा लोग, जबकि मजमूई पॉजिटिव रेट 15.61% है, जबकि अमवात की मजमूई तादाद 5,426 है, जो कुल केसेस का 2.1% बनती है। पाकिस्तान में रिकवरी रेट और शरह अमवात का कम होना मस्बत और हौसला अफजा है, मगर आलमी मेयार के मुताबिक पाकिस्तान में अब भी टेस्ट नहीं हो रहे हैं। पाकिस्तान पड़ोसी मुल्क भारत से मई के महीने तक टेस्ट में आगे था, अब उससे पीछे रह गया है, क्योंकि पाकिस्तान के मुकाबले में भारत, जिसकी आबादी पाकिस्तान से 7 गुना ज़्यादा है, वहाँ रोज़ाना टेस्ट की तादाद 3.25 लाख तक बढ़ा दी गई है, यानी पर मिलियन टेस्ट में बहुत आगे निकल गया है। आज वफाकी वज़ीर असद उमर ने ट्वीट किया कि पाकिस्तान में 1 जून से 15 जून तक औसत टेस्ट 23,403 और 1 जुलाई से 15 जुलाई तक औसत टेस्ट 22,969, जबकि 1 जून से 15 जून तक औसत कोरोना केसेस 5,056 और 1 जुलाई से 15 जुलाई तक औसत केसेस 3,097 हैं। असद उमर का मजीद कहना था कि मरीजों में कमी अवाम के बेहतर रवैये और इंतजामी इकदामात का नतीजा है, टेस्ट में कमी की वजह से नहीं। एहतियात में कमी की वजह से वबा का फैलाव बढ़ सकता है, यानी 15 जुलाई तक मस्बत केसेस की शरह 22% से कम होकर 13.5% हो गई है। और ये बात दुरुस्त है कि ईद पर होने वाली बेएहतियाती और लॉकडाउन खोलने के बाद होने वाली जो स्पाइक थी उस पर काबू पाने में पाकिस्तान कामयाब नजर आ रहा है और ये एक शानदार खबर है। मगर खुद असद उमर के ट्वीट के मुताबिक जून के पहले 15 दिनों में जुलाई के 15 दिनों के मुकाबले में ज्यादा टेस्ट किए गए, हालांकि उन्होंने दावा किया था कि टेस्ट की तादाद बढ़ाई जाएगी। जुलाई के आखिर तक यही नंबर जहां जो इस वक्त तादाद जो है तकरीबन 1.5 लाख केसेस की है, वो बढ़कर जुलाई के आखिर तक 10 से 12 लाख के दरमियान पहुंच सकती है। हम शुरू हुए थे, हम 500 से भी कम टेस्ट करते थे उस वक्त दिन के अंदर, 2 हमारे पास सिर्फ लेबॉरेटरीज थी। आज सूरत हाल ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन पिछले 2 दिन से 30,000 टेस्ट रोज़ाना हो रहे हैं। NCOC ने फैसला किया कि इसको अगले 4 से 6 हफ्ते के अंदर हम 3 गुना से ज़्यादा कैपेसिटी के अंदर इजाफा करेंगे, यानी इसको 1.5 लाख टेस्ट रोज़ाना करने की कैपेसिटी तक ले जाएंगे, ताकि अगर 1.5 लाख की कैपेसिटी हो तो 1,10,000 टेस्ट रोज़ाना किए जा सकें। मगर टेस्ट बढ़ने की बजाय उल्टा कम हो गए, केसेस भी टारगेट से कम हुए। अब भारत में टेस्ट 1.25 लाख से बढ़कर 3.25 लाख हो गए हैं, जबकि पाकिस्तान में टेस्ट 30,000 से भी कम हो गए हैं। और भारत में जुलाई के शुरू के 15 दिन में मस्बत केसेस की शरह अब भी पाकिस्तान से कम है। पाकिस्तान में 13.5% है, भारत में ये शरह 10% से कम है। मगर भारत में रिकवरी रेट पाकिस्तान से कम है। भारत में रिकवरी 63% हुई है, 69% पाकिस्तान में हुई है। लेकिन शरह अमवात कम होने और रिकवरी 63% होने के बावजूद माहिरीन और आलमी मीडिया भारत को कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से खतरनाक करार दे रहे हैं और कहा जा रहा है कि भारत कोरोना वायरस का नया हॉटस्पॉट बन सकता है। भारत इस वक्त कोरोना से मुतासरा दुनिया का
तीसरा बड़ा मुल्क बन चुका है। भारत पाकिस्तान से 15 गुना ज्यादा टेस्ट कर रहा है और टेस्ट की तादाद में इजाफे की वजह से वहां शरह अमवात में कमी आई है, जो घटकर 2.5% रह गई है। मगर इसके बावजूद आलमी सतह पर भारत की टेस्टिंग की सलाहियत को नाकाफी करार दिया जा रहा है, इतनी ज्यादा के बावजूद। बीबीसी की 9 जुलाई की रिपोर्ट के मुताबिक भारत का फी 10 लाख की आबादी पर 6,500 टेस्ट करना काफी नहीं है और ये तुर्की, स्विट्जरलैंड, अमेरिका, कतर और दीगर ममालिक के मुकाबले में बहुत कम है, जिसकी वजह से भारत दुनिया में कोरोना वायरस का नया हॉटस्पॉट बन सकता है। इस वक्त अमेरिका में फी 10 लाख की आबादी पर 1,35,000 टेस्ट किए गए हैं। तुर्की में फी 10 लाख की आबादी पर 48,000 टेस्ट किए गए हैं। कतर में 1,51,000, स्विट्जरलैंड में 81,000, जबकि भारत में मामूली सी बेहतरी के साथ 10 लाख की आबादी पर 9,000 टेस्ट किए गए हैं। यानी भारत अब भी दुनिया से टेस्टिंग की सलाहियत में बहुत पीछे है और पाकिस्तान भारत से भी पीछे है। इस हवाले से पाकिस्तान और भारत के दरमियान हर 10 लाख पर किए गए टेस्ट केसेस और अमवात का जायजा लिया जाए तो इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक भारत में हर 10 लाख लोगों पर 9,228 टेस्ट किए गए, जबकि पाकिस्तान में ये तनासुब 7,454 है। इसी तरह भारत में हर 10 लाख लोगों में केसेस का तनासुब 726 है, जबकि पाकिस्तान में ये तनासुब 1167 है। इसी तरह भारत में हर 10 लाख लोगों में अमवात का तनासुब 19 है, जबकि पाकिस्तान में ये तनासुब 25 है। यानी भारत और पाकिस्तान के दरमियान शरह अमवात और रिकवरी रेट में कोई बड़ा फर्क इस वक्त नहीं नजर आ रहा, मगर भारत में टेस्ट का तनासुब ज्यादा और इन्फेक्शन का तनासुब अभी भी कम है, जबकि पाकिस्तान में टेस्ट की तादाद बढ़ाने के बजाय कम हो गई है। इसके मुकाबले में भारत 15 गुना ज्यादा टेस्ट कर रहा है। सिर्फ दिल्ली में रोजाना 20 से 25,000 टेस्ट किए जा रहे हैं, जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में किए जाने वाले टेस्ट से ज्यादा है, जबकि दिल्ली की आबादी 1,90,00,000 है, जो कराची से भी कम है। पाकिस्तान में टेस्ट की तादाद में कमी पर पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी हुकूमत पर तनकीद की और इल्जाम लगाया था कि हुकूमत जानबूझकर टेस्टिंग कम करके अवाम की जिंदगी को खतरे में डाल रही है। पाकिस्तान में टेस्ट की तादाद में कमी पर सवाल उठ रहे हैं, मगर टेस्टिंग की तादाद में कमी के बावजूद पाकिस्तान के अस्पतालों में कोरोना मरीजों की तादाद में कमी आ रही है, जो कि एक मस्बत इशारा है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के सरबराह असद उमर ने 11 जुलाई को अपने ट्वीट में कहा कि 20 जून को पाकिस्तान भर में कोरोना के 2,969 मरीज ऑक्सीजन पर और 546 वेंटिलेटर्स पर थे। कल अल्हम्दुलिल्लाह ये तादाद कम होकर ऑक्सीजन पर 1762 और वेंटिलेटर पर 394 थी, यानी 28% कम। स्मार्ट लॉकडाउन और SOPs की इंतजामी कार्रवाई और सबसे अहम आवाम के बेहतर तर्ज अमल की कामयाबी नुमाया है। उन्होंने कहा कि अहम बात यह है कि कोरोना की वबा का फैलाव रोकना हम सब के इज्तिमाई इख्तियार में है। हिफाजती तदाबीर पर अमल करेंगे तो सेहत की हिफाजत भी होगी और रोजगार भी चलता रहेगा, वरना जो अमेरिका, ब्राज़ील और भारत जैसे ममालिक में हो रहा है, खुदा न खास्ता हमारे यहाँ भी हो सकता है। अब ये बड़ा लाजमी है कि बकरीद आ रही है, SOPs की पासदारी की जाए। हुकूमत के लिए लाजमी है कि टेस्ट की तादाद बैनुल-अक़वामी मयार के मुताबिक बढ़ाई जाए, जैसा कि हुकूमत ने खुद 1 महीने पहले वादा किया था, दावा किया था, ऐसा हुआ नहीं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर फ़हीम यूनुस, अमेरिका से मैं ज्वाइन कर रहे हैं, माहिर अमराज इन्फेक्शन है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपने भी अपने ट्वीट में इस खबर को बड़ी हौसला अफजा करार दिया कि वैक्सीन आ रही है, अक्टूबर के महीने में तकरीबन 2 अरब तक वैक्सीन आ जाएंगी। जो शरह है पाकिस्तान की और भारत की, जो हक़ाइक़ हमने सामने रखे हैं, आपको लगता है कि पाकिस्तान इस वक्त पीक कर चुका, अब खतरे से बाहर है, हम एक कंफर्टेबल पोजीशन में इस वक्त नज़र आ रहे हैं? इंशाल्लाह हालात बेहतर तो हो रहे हैं, इंशाल्लाह होते जाएंगे, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि हम खतरे से बाहर आ गए हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये पैंडेमिक अंडर बेस्ट केस सिनेरियोज अनलेस कि अल्लाह की मंशा कुछ और हो, आई थिंक इट्स गोना बी अ 2 year और लॉन्गर सिचुएशन। और 2020 को मैं यूँ देखता हूँ इस साल को कि द वायरस वन द टॉस एंड इलेक्टेड टू बैट, और ये पूरा साल जो है वायरस की जीत का साल है। बहुत बहुत मुश्किल हालात हैं पूरी दुनिया में। आई होप कि 2021 में हमारे पास एडिक्वेट PPE हो, हमारे पास इफेक्टिव ट्रीटमेंट्स हो और हमारे पास एक इफेक्टिव वैक्सीन हो, ताकि वो सेकंड इनिंग्स जो हम खेलेंगे वायरस के अगेंस्ट, उसमें हम जीत जाएं इस मैच को। क्योंकि अभी ये जो साल है, अभी हम खतरे से बाहर नहीं है, अभी सेकंड वेव्स के बहुत ज़्यादा खतरात हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए। अच्छा, भारत को दुनिया नया हॉटस्पॉट करार दे रही है। भारत में अगर देखा जाए, अब केसेस ज़्यादा तेज़ी से फैल रहे हैं, पाकिस्तान में शरह नीचे आ रही है, भारत में ऊपर जा रही है, मगर फिर भी पाकिस्तान से कम है, टेस्ट ज़्यादा है। आपको लगता है कि वो हॉटस्पॉट अगर बनता भी है, पाकिस्तान अभी खतरे से बाहर है? मॉडल्स के मुताबिक और इंडिया की कंडीशंस को और उनकी पॉपुलेशन को देखते हुए आई थिंक उनका चैलेंज हमसे बहुत बड़ा है, इसमें तो मेरे ख्याल में कोई शक नहीं है। लेकिन जहां तक दोनों मुल्कों के डेटा का ताल्लुक है शाहजेब, इसमें बहुत ज़्यादा मर्कीनेस है। मेरा ख्याल है हमें ट्रू स्टोरी कभी पता नहीं चलेगी, क्योंकि हमारा डेटा बहुत इनएडिक्वेट है।
آپ کو میں ایک دو ایگزامپلس دے دیتا ہوں. ٹوٹل پاپولیشن کے لحاظ سے ہم نے شاید 0.5% پاپولیشن کے ٹیسٹس کیے ہیں. ایز اے کمپیریزن جہاں میں رہ رہا ہوں اس وقت، یہاں پہ ہم 10% لوگوں کے ٹیسٹ کرنے کے قریب ہم 8 سے 9% پہ ہیں. تو آپ سوچئے 20 گنا ٹیسٹنگ کا فرق ہے. جہاں تک، اور میں اس کے حقائق سمجھتا ہوں، یقیناً ہمارے ملک کے حقائق مختلف ہیں. جہاں تک اموات کا تعلق ہے اس پہ بھی مجھے تو کبھی تسلی نہیں ہوئی ان نمبرز پہ، کیونکہ دیکھیں سائنس ریپروڈیوسیبل ہوتی ہے. سائنس میں تھوڑا بہت فرق آ سکتا ہے ایک وائرس میں، لیکن اتنا بڑا فرق نہیں ہوتا کہ ہمارے اموات کی شرح میں ہماری اموات ایران سے 5 سے 6 گنا کم ہو، جو کہ ہمارا ہمسایہ ملک ہے، اور ایران کی اموات اسپین سے 5 سے 6 گنا کم ہو. تو اتنی بڑی ویریشن، 10 سے 20 گنا کی ویریشن عام طور پہ تب آتی ہے جب ڈیٹا انیڈیکویٹ ہوتا ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ ہماری ڈیٹا سٹوری انکمپلیٹ رہے گی ہمیشہ کے لیے. بہت دیر کے بعد کبھی ہم سرویلنس سٹڈیز کریں گے تو ہمیں ایکچوئل اموات کا اندازہ ہوگا، لیکن ابھی ہم وہ نہیں کر سکتے. اور صاحب اگر ہاسپٹلس میں وینٹیلیٹر پر لوگ کم ہیں، اب ذرا ٹیسٹ زیادہ کرنے کو دنیا کہتی ہے، ٹیسٹ ہمارے الٹا کم ہو گئے ہیں، تو پھر ڈیٹا کی ایکوریسی کے لیے اور کیا پاکستان کو اسٹریٹجی اپنانی چاہیے؟ جی میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ اور ملک کیا کر رہے ہیں. پہلی نمبر بات یہ ہے کہ ٹیسٹنگ کی اویلیبلٹی، جس کا مطلب ہے کسی بھی شخص کو بخار ہے، کھانسی ہے، سر میں درد ہے، بہت زیادہ نکاہت ہے، کمزوری ہے، ڈائریا ہے، اسکن پہ ریش ہے، یہ وہ سارے سمٹمز ہیں جو اس وقت کووڈ کے ہیں. اگر ایک شخص جا سکے اور بغیر کسی پیسے دیے وہ اپنا ٹیسٹ کروا سکے اور اس کو کوئی خوف نہ ہو کہ اس ٹیسٹ کے بعد میری زندگی پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، جب آپ یہ سسٹم اسٹیبلش کرتے ہیں تو نمبر 1 ایک پل ایفیکٹ ہوتا ہے. بہت سارے وہ لوگ جو سمٹومیٹک ہیں، جو ہمیں بتا نہیں رہے، وہ خود بخود آئیں گے اور آپ کے ٹیسٹ بڑھ جائیں گے. نمبر 2، جو شخص ہسپتال میں داخل ہو وہ کسی بھی وجہ سے ہو، اس کا ٹیسٹ ہونا چاہیے. نمبر 3، آپ کے جتنے جیل ہیں، جتنے سکولز ہیں، ایسی جگہیں جہاں پہ بہت زیادہ لوگ اکٹھے رہتے ہوں، وہاں میس ٹیسٹنگ ہونی چاہیے. جب آپ یہ 3 سٹیپس کریں گے تو آپ کو وہ پازیٹیوٹی مل جائے گی کہ جس کے بعد آپ کانٹیکٹ ٹریسنگ کرتے ہیں. جہاں پہ آپ کو ایک ٹیسٹ ملتا ہے اس کے بعد آپ 10 سے 20 ٹیسٹ اور کرتے ہیں ان لوگوں کے جو اس شخص کے قریب رہے پچھلے کچھ دن میں. تو یہ طریقہ ہے اس کو پروسیس کرنے کا. بہت شکریہ. ڈاکٹر فہیم یونس ہمارے ساتھ موجود تھے. احتیاط لازمی ہے، بقرعید آ رہی ہے، آپ سب نے احتیاط کرنی ہے. ابھی پاکستان کی سچویشن بہتر ہے. پروگرام ایک بریک، اگلی خبر پر بات کریں گے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو قتل کی دھمکی دینے والے ملزم افتخار الدین مرزا کو ضمانت ملے گی یا نہیں، انسدادی دہشت گردی کی عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. آج عدالت میں ملزم کی درخواست ضمانت کی سماعت ہوئی. درخواست گزار کی وکیل نے عدالت سے کہا کہ افتخار الدین مرزا نے تنقید کی تھی، کسی کو دھمکی نہیں دی تھی. افتخار الدین کو دل کی بیماری ہے، عدالت ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دے. اس پر ایف آئی اے نے عدالت سے ملزم کی درخواست ضمانت مسترد کرنے کی درخواست کی، جس کے بعد عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا. سپریم کورٹ گزشتہ روز ملزم افتخار الدین مرزا پر فرد جرم عائد کر چکی ہے اور گزشتہ روز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے بیان حلفی جمع کرایا تھا، جس پر عدالت نے اٹارنی جنرل سے جواب طلب کیا تھا. جسٹس عیسیٰ کی اہلیہ کے بیان حلفی کے مطابق میں 24 جون کو اپنے شوہر کو دی گئی قتل کی دھمکی کی شکایت درج کرانے گئی. 2 جولائی کو میں نے اپنے وکیل کے ذریعے چیف جسٹس اور کیس سننے والے جج کو ایک خط بھیجا، لیکن وہ خط قبول نہیں کیا گیا اور کہا گیا کہ درست طریقے سے بھیجیں. سرینہ عیسیٰ نے بیان حلفی میں مزید لکھا کہ کیونکہ سچ کا پتہ لگنے نہیں دیا جائے گا، اس لیے میرے پاس یہ سوالات اٹھانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. انہوں نے پہلا سوال یہ اٹھایا کہ تھانہ سیکریٹریٹ کی جانب سے ایف آئی آر کیوں درج نہیں کی گئی. دوسرا سوال یہ کہ کیا ملک میں ہر ایف آئی آر وزیر داخلہ سے ہدایت لینے کے بعد کاٹی جاتی ہے جیسا کہ مجھے بتایا گیا. تیسرا سوال، میری درخواست کو معمولی جرم سمجھ کر ایف آئی اے کو کیوں بھیج دیا گیا، دہشت گردی کے بڑے جرم کو نظر انداز کیا گیا. اگلا سوال یہ کہ ایف آئی اے کے مطابق میری درخواست 25 جون کو موصول ہوئی تو پرچہ 29 جون کو کیوں کاٹا گیا، یہ دیر کیوں ہوئی. ایف آئی اے نے تب ہی ایف آئی آر کاٹی جب اسے معلوم ہوا کہ سپریم کورٹ نے معاملے کا نوٹس لے لیا ہے. دہشت گردوں کو کیوں بچایا گیا. مجھے یوٹیوب سے معلوم ہوا ہے کہ وہ شخص جس نے سپریم کورٹ کے جج کو قتل کرنے کی دھمکی دی وہ نہ ڈرا، نہ چھپا اور نہ ہی بھاگا. کیوں؟ 8واں سوال یہ کیا کہ قتل کی دھمکی دینے والا شخص 26 جون کو سپریم کورٹ آیا، اسے وہاں گرفتار کیوں نہیں کیا گیا. 9واں سوال یہ کہ یوٹیوب چینلز نے رپورٹ کیا کہ جب دھمکی دینے والا شخص سپریم کورٹ آیا تو وہ پرسکون تھا، اس نے چائے پی، اسے تحفظ پروٹوکول دیا گیا. کیا ایسا شخص جس نے سپریم کورٹ کے جج کو قتل کی دھمکیاں دی ہوں اس کے ساتھ ایسے پیش آیا جاتا ہے؟ بیان حلفی میں یہ سوال کیا گیا کہ اس شخص کی وکیل نے عدالت کو بتایا کہ 26 جون کو اس کے موکل کو عدالت نہیں آنے دیا گیا. ایسا کیوں؟ اس لیے کہ اگر وہ اس دن عدالت آ جاتا تو وہ بتا دیتا کہ اس نے ویڈیو کس کے لیے بنائی.
اگلا سوال یہ کیا گیا کہ اگر اسے فوری طور پر گرفتار کر لیا جاتا، اس کے کمپیوٹر، موبائل اور کیمرہ اپنی تحویل میں لے لیے جاتے تو اسے وہ تمام معلومات مٹانے کا موقع نہ ملتا جس سے پتہ چلتا کہ وہ کس کے لیے کام کرتا تھا۔ کیوں ایک دہشت گرد کو یہ اہم ترین معلومات مٹانے کے لیے 6 دن دیے گئے؟ قاضی فائزہ کی اہلیہ نے سوال اٹھایا کہ کیوں سپریم کورٹ کے 17 اور دیگر ہائی کورٹس کے ججز میں سے میرے ہی شوہر کو چنا گیا؟ کیا یہ اتفاق ہے؟ سرینہ عیسیٰ نے بیان حلفی میں یہ سوال کیا کہ میں نے اپنی پولیس کو دی گئی درخواست میں شبہ ظاہر کیا کہ میرے شوہر کو دی گئی دھمکی وحید ڈوگر کی شکایت کا تسلسل ہے۔ مرزا شہزاد اکبر کہہ چکے ہیں کہ وہ عبدالوحید ڈوگر سے ملے تھے، پھر مرزا شہزاد اکبر سے کیوں نہیں سوال کیا گیا؟ عبدالوحید ڈوگر سے سوال کیوں نہیں ہوا؟ میں نے اپنی درخواست میں کہا تھا کہ عبدالوحید ڈوگر جس کے لیے کام کرتا ہے وہی اصل ماسٹر مائنڈ ہے اور اب وہی میرے شوہر کو قتل کرنا چاہتا ہے۔ سرینہ عیسیٰ نے بیان حلفی میں سوال کیا کہ میں نے پولیس کو دی گئی اپنی درخواست میں کہا تھا کہ مجھے FIR کی کاپی دی جائے اور مجھے بتایا جائے کہ اس کیس پر کیا پیش رفت ہوئی، 3 ہفتے گزر جانے کے بعد بھی ایسا کیوں نہیں ہوا؟ انہیں یہ سوال بھی کیا کہ کیا میرے اٹھائے گئے سوالات کے جواب ملیں گے یا سپریم کورٹ کے ایک جج کو قتل کی دھمکیاں مکمل تحفظ کے ساتھ دینے کی اجازت ہے؟ اہم بات یہ ہے کہ سرینہ قاضی نے بیان حلفی میں لکھا کہ جس طرح سے اس جرم کو ڈیل کیا گیا ہے یہ ثابت کرتا ہے کہ میرے شوہر کو ہٹانے کے لیے ایک براہ راست طریقے کی منصوبہ بندی کی جا چکی ہے۔ ارادی جی، اللہ حافظ۔